कहती है कि आप दुआ करें कि मोहित को ये ना पता चले कि उसकी शादी हो गई है, वरना वो बहुत ही ज़्यादा हंगामा डालेगा और खुद को नुकसान भी पहुंचा सकता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि जो सना होती है, उसके साथ कबीर बहुत ही ज़्यादा बुरा सलूक करता है और उसे बहुत ही ज़्यादा मारता है। ले जब वो बर्दाश्त कर के थक जाती है, तो वो वापस अपने घर आती है और कहती है कि बाबा जानी, मुझे कबीर ने अपने घर से निकाल दिया। तो तब उसका बाबा बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है और कहता है कि मैं कबीर के अगेंस्ट बिल्कुल भी प्रोपेगेंडा बर्दाश्त नहीं करूँगा, और अगर तुम इधर कबीर का घर छोड़ के आई हो तो मेरे घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है, और तुम वापस कबीर के पास चली जाओ, क्योंकि उसकी माँ पहले ही उसके बाप के कान भर चुकी होती है और कहती है कि ये कबीर तो इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है, जबकि हमारी बेटी ही घर बसाना ही नहीं चाहती, इसलिए उसके माइंड में नेगेटिव बातें आ चुकी हैं। कभी वो अपनी बेटी की बात नहीं सुनता और अपनी बीवी की बात पे यकीन करता है। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसा लगता है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ में हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मलिहा की वालदा की फौरन डेथ हो जाती है, क्योंकि वहाँ पे वो मोहित को देख लेती है और मोहित उसकी बेटी को प्रपोज करता है। तभी वो ये सारा कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकती, क्योंकि उसने मुश्किल से ही अपनी बेटी की ज़िंदगी में खुशियाँ देखी। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रोहाम वापस आता है, तो वो बहुत ज़्यादा सैड होता है कि आंटी इस दुनिया से चली गई। मज़ीद जब मलिहा होती है, वो उसको संभालने की कोशिश करती है, और जब मलिहा रोहाम से कहती है कि अब मुझे माजी की यादों से आप दूर ले जाएं, मुझे यहाँ पे नहीं रहना, तो रोहाम उसकी बात मान लेता है और डिसाइड करता है कि हम यहाँ से दूर चले जाएंगे, जहाँ पे तुम अपनी माँ को याद करके ना रोती रहो। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो मोहित होता है, वो मलिया के घर के बार बार चक्कर लगाता है, जबकि आगे से उसे दरवाज़ा बंद मिलता है, क्योंकि मलिया तो रोहाम के पास अब चली जाती है। तो तभी वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि मलिया कहाँ गई। तो तभी उसकी माँ को जब पता चलता है, तो वो कहता है कि ये डाइन अगेन मेरी बेटे की ज़िंदगी में आ गई है, और अगर ये सिलसिला ना रुका तो मैं इसके शौहर के पास जाऊँगी और उसको सारी बात बताऊँगी। तो अब मोहित की सिस्टर कहती है कि आप दुआ करें कि मोहित को ये ना पता चले कि उसकी शादी हो गई है, वरना वो बहुत ही ज़्यादा हंगामा डालेगा और खुद को नुकसान भी पहुंचा सकता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि जो सना होती है, उसके साथ कबीर बहुत ही ज़्यादा बुरा सलूक करता है और उसे बहुत ही ज़्यादा मारता है। ले जब वो बर्दाश्त कर के थक जाती है, तो वो वापस अपने घर आती है और कहती है कि बाबा जानी, मुझे कबीर ने अपने घर से निकाल दिया। तो तब उसका बाबा बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है और कहता है कि मैं कबीर के अगेंस्ट बिल्कुल भी प्रोपेगेंडा बर्दाश्त नहीं करूँगा, और अगर तुम इधर कबीर का घर छोड़ के आई हो तो मेरे घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है, और तुम वापस कबीर के पास चली जाओ, क्योंकि उसकी माँ पहले ही उसके बाप के कान भर चुकी होती है और कहती है कि ये कबीर तो इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है, जबकि हमारी बेटी ही घर बसाना ही नहीं चाहती, इसलिए उसके माइंड में नेगेटिव बातें आ चुकी हैं। कभी वो अपनी बेटी की बात नहीं सुनता और अपनी बीवी की बात पे यकीन करता है। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसा लगता है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ में हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मलिहा की वालदा की फौरन डेथ हो जाती है, क्योंकि वहाँ पे वो मोहित को देख लेती है और मोहित उसकी बेटी को प्रपोज करता है। तभी वो ये सारा कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकती, क्योंकि उसने मुश्किल से ही अपनी बेटी की ज़िंदगी में खुशियाँ देखी। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रोहाम वापस आता है, तो वो बहुत ज़्यादा सैड होता है कि आंटी इस दुनिया से चली गई। मज़ीद जब मलिहा होती है, वो उसको संभालने की कोशिश करती है, और जब मलिहा रोहाम से कहती है कि अब मुझे माजी की यादों से आप दूर ले जाएं, मुझे यहाँ पे नहीं रहना, तो रोहाम उसकी बात मान लेता है और डिसाइड करता है कि हम यहाँ से दूर चले जाएंगे, जहाँ पे तुम अपनी माँ को याद करके ना रोती रहो। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो मोहित होता है, वो मलिया के घर के बार बार चक्कर लगाता है, जबकि आगे से उसे दरवाज़ा बंद मिलता है, क्योंकि मलिया तो रोहाम के पास अब चली जाती है। तो तभी वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि मलिहा कहाँ गई। तो तभी उसकी माँ को जब पता चलता है, तो वो कहता है कि ये डाइन अगेन मेरी बेटे की ज़िंदगी में आ गई है, और अगर ये सिलसिला ना रुका तो मैं इसके शौहर के पास जाऊँगी और उसको सारी बात बताऊँगी। तो अब मोहित की सिस्टर कहती है कि आप दुआ करें कि मोहित को ये ना पता चले कि उसकी शादी हो गई है, वरना वो बहुत ही ज़्यादा हंगामा डालेगा और खुद को नुकसान भी पहुंचा सकता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि जो सना होती है,
اس کے ساتھ کبیر بہت ہی زیادہ برا سلوک کرتا ہے اور اسے بہت ہی زیادہ مارتا ہے۔ جب کہ وہ برداشت کر کے تھک جاتی ہے تو وہ واپس اپنے گھر آتی ہے اور کہتی ہے کہ بابا جانی مجھے کبیر نے اپنے گھر سے نکال دیا۔ تو تب اس کا بابا بہت زیادہ غصہ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کبیر کے اگینسٹ بالکل بھی پروپیگنڈا برداشت نہیں کروں گا، اور اگر تم ادھر کبیر کا گھر چھوڑ کے آئی ہو تو میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، اور تم واپس کبیر کے پاس چلی جاؤ، کیونکہ اس کی ماں پہلے ہی اس کے باپ کے کان بھر چکی ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ کبیر تو اس کا بہت زیادہ خیال رکھتا ہے، جبکہ ہماری بیٹی ہی گھر بسانا ہی نہیں چاہتی، اس لیے اس کے مائنڈ میں نیگیٹو باتیں آ چکی ہیں۔ کبھی وہ اپنی بیٹی کی بات نہیں سنتا اور اپنی بیوی کی بات پہ یقین کرتا ہے۔ دوستو، آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، ساتھ میں ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ملیحہ کی والدہ کی فوراً ڈیتھ ہو جاتی ہے، کیونکہ وہاں پہ وہ موہت کو دیکھ لیتی ہے اور موہت اس کی بیٹی کو پروپوز کرتا ہے۔ تبھی وہ یہ سارا کچھ برداشت نہیں کر سکتی، کیونکہ اس نے مشکل سے ہی اپنی بیٹی کی زندگی میں خوشیاں دیکھی گی۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جب روحام واپس آتا ہے تو وہ بہت زیادہ سیڈ ہوتا ہے کہ آنٹی اس دنیا سے چلی گئیں۔ مزید جب ملیحہ ہوتی ہے وہ اس کو سنبھالنے کی کوشش کرتی ہے، اور جب ملیحہ روحام سے کہتی ہے کہ اب مجھے ماضی کی یادوں سے آپ دور لے جائیں، مجھے یہاں پہ نہیں رہنا، تو روحام اس کی بات مان لیتا ہے اور ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ہم یہاں سے دور چلے جائیں گے، جہاں پہ تم اپنی ماں کو یاد کر کے نہ روتی رہو۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو موہت ہوتا ہے وہ ملیحہ کے گھر کے بار بار چکر لگاتا ہے، جبکہ آگے سے اسے دروازہ بند ملتا ہے، کیونکہ ملیحہ تو روحام کے پاس اب چلی جاتی ہے۔ تو تبھی وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ملیحہ کہاں گئی۔ تو تبھی اس کی ماں کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ ڈائن اگین میری بیٹے کی زندگی میں آ گئی ہے، اور اگر یہ سلسلہ نہ رکا تو میں اس کے شوہر کے پاس جاؤں گی اور اس کو ساری بات بتاؤں گی۔ تو اب موہت کی سسٹر کہتی ہے کہ آپ دعا کریں کہ موہت کو یہ نہ پتہ چلے کہ اس کی شادی ہو گئی ہے، ورنہ وہ بہت ہی زیادہ ہنگامہ ڈالے گا اور خود کو نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کے ساتھ کبیر بہت ہی زیادہ برا سلوک کرتا ہے اور اسے بہت ہی زیادہ مارتا ہے۔ جب کہ وہ برداشت کر کے تھک جاتی ہے تو وہ واپس اپنے گھر آتی ہے اور کہتی ہے کہ بابا جانی مجھے کبیر نے اپنے گھر سے نکال دیا۔ تو تب اس کا بابا بہت زیادہ غصہ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کبیر کے اگینسٹ بالکل بھی پروپیگنڈا برداشت نہیں کروں گا، اور اگر تم ادھر کبیر کا گھر چھوڑ کے آئی ہو تو میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، اور تم واپس کبیر کے پاس چلی جاؤ، کیونکہ اس کی ماں پہلے ہی اس کے باپ کے کان بھر چکی ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ کبیر تو اس کا بہت زیادہ خیال رکھتا ہے، جبکہ ہماری بیٹی ہی گھر بسانا ہی نہیں چاہتی، اس لیے اس کے مائنڈ میں نیگیٹو باتیں آ چکی ہیں۔ کبھی وہ اپنی بیٹی کی بات نہیں سنتا اور اپنی بیوی کی بات پہ یقین کرتا ہے۔ دوستو، آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، ساتھ میں ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ملیحہ کی والدہ کی فوراً ڈیتھ ہو جاتی ہے، کیونکہ وہاں پہ وہ موہت کو دیکھ لیتی ہے اور موہت اس کی بیٹی کو پروپوز کرتا ہے۔ تبھی وہ یہ سارا کچھ برداشت نہیں کر سکتی، کیونکہ اس نے مشکل سے ہی اپنی بیٹی کی زندگی میں خوشیاں دیکھی گی۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جب روحام واپس آتا ہے تو وہ بہت زیادہ سیڈ ہوتا ہے کہ آنٹی اس دنیا سے چلی گئیں۔ مزید جب ملیحہ ہوتی ہے وہ اس کو سنبھالنے کی کوشش کرتی ہے، اور جب ملیحہ روحام سے کہتی ہے کہ اب مجھے ماضی کی یادوں سے آپ دور لے جائیں، مجھے یہاں پہ نہیں رہنا، تو روحام اس کی بات مان لیتا ہے اور ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ہم یہاں سے دور چلے جائیں گے، جہاں پہ تم اپنی ماں کو یاد کر کے نہ روتی رہو۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو موہت ہوتا ہے وہ ملیحہ کے گھر کے بار بار چکر لگاتا ہے، جبکہ آگے سے اسے دروازہ بند ملتا ہے، کیونکہ ملیحہ تو روحام کے پاس اب چلی جاتی ہے۔ تو تبھی وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ملیحہ کہاں گئی۔ تو تبھی اس کی ماں کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ ڈائن اگین میری بیٹے کی زندگی میں آ گئی ہے، اور اگر یہ سلسلہ نہ رکا تو میں اس کے شوہر کے پاس جاؤں گی اور اس کو ساری بات بتاؤں گی۔ تو اب موہت کی سسٹر کہتی ہے کہ آپ دعا کریں کہ موہت کو یہ نہ پتہ چلے کہ اس کی شادی ہو گئی ہے، ورنہ وہ بہت ہی زیادہ ہنگامہ ڈالے گا اور خود کو نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کے ساتھ کبیر بہت ہی زیادہ برا سلوک کرتا ہے اور اسے بہت ہی زیادہ مارتا ہے۔ جب کہ وہ برداشت کر کے تھک جاتی ہے تو وہ واپس اپنے گھر آتی ہے اور کہتی ہے کہ بابا جانی مجھے کبیر نے اپنے گھر سے نکال دیا۔
تو تب اس کا پاپا بہت زیادہ غصہ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کبیر کے اگینسٹ بالکل بھی پروپیگنڈا برداشت نہیں کروں گا، اور اگر تم ادھر کبیر کا گھر چھوڑ کے آئی ہو تو میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، اور تم واپس کبیر کے پاس چلی جاؤ، کیونکہ اس کی ماں پہلے ہی اس کے باپ کے کان بھر چکی ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ کبیر تو اس کا بہت زیادہ خیال رکھتا ہے، جبکہ ہماری بیٹی ہی گھر بسانا ہی نہیں چاہتی، اس لیے اس کے مائنڈ میں نیگیٹو باتیں آ چکی ہیں۔ کبھی وہ اپنی بیٹی کی بات نہیں سنتا اور اپنی بیوی کی بات پہ یقین کرتا ہے۔ دوستو، آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، ساتھ میں ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ملیحہ کی والدہ کی فوراً ڈیتھ ہو جاتی ہے، کیونکہ وہاں پہ وہ موہت کو دیکھ لیتی ہے اور موہت اس کی بیٹی کو پروپوز کرتا ہے۔ تبھی وہ یہ سارا کچھ برداشت نہیں کر سکتی، کیونکہ اس نے مشکل سے ہی اپنی بیٹی کی زندگی میں خوشیاں دیکھی گی۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جب روحام واپس آتا ہے تو وہ بہت زیادہ سیڈ ہوتا ہے کہ آنٹی اس دنیا سے چلی گئیں۔ مزید جب ملیحہ ہوتی ہے وہ اس کو سنبھالنے کی کوشش کرتی ہے، اور جب ملیحہ روحام سے کہتی ہے کہ اب مجھے ماضی کی یادوں سے آپ دور لے جائیں، مجھے یہاں پہ نہیں رہنا، تو روحام اس کی بات مان لیتا ہے اور ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ہم یہاں سے دور چلے جائیں گے، جہاں پہ تم اپنی ماں کو یاد کر کے نہ روتی رہو۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو موہد ہوتا ہے وہ ملیحہ کے گھر کے بار بار چکر لگاتا ہے، جبکہ آگے سے اسے دروازہ بند ملتا ہے، کیونکہ ملیحہ تو روحام کے پاس اب چلی جاتی ہے۔ تو تبھی وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ملیحہ کہاں گئی۔ تو تبھی اس کی ماں کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ ڈائن اگین میری بیٹے کی زندگی میں آ گئی ہے، اور اگر یہ سلسلہ نہ رکا تو میں اس کے شوہر کے پاس جاؤں گی اور اس کو ساری بات بتاؤں گی۔ تو اب موہت کی سسٹر کہتی ہے کہ آپ دعا کریں کہ موہت کو یہ نہ پتہ چلے کہ اس کی شادی ہو گئی ہے، ورنہ وہ بہت ہی زیادہ ہنگامہ ڈالے گا اور خود کو نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کے ساتھ کبیر بہت ہی زیادہ برا سلوک کرتا ہے اور اسے بہت ہی زیادہ مارتا ہے۔ جب کہ وہ برداشت کر کر کے تھک جاتی ہے تو وہ واپس اپنے گھر آتی ہے اور کہتی ہے کہ بابا جانی مجھے کبیر نے اپنے گھر سے نکال دیا۔ تو تب اس کا بابا بہت زیادہ غصہ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کبیر کے اگینسٹ بالکل بھی پروپیگنڈا برداشت نہیں کروں گا، اور اگر تم ادھر کبیر کا گھر چھوڑ کے آئی ہو تو میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، اور تم واپس کبیر کے پاس چلی جاؤ، کیونکہ اس کی ماں پہلے ہی اس کے باپ کے کان بھر چکی ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ کبیر تو اس کا بہت زیادہ خیال رکھتا ہے، جبکہ ہماری بیٹی ہی گھر بسانا ہی نہیں چاہتی، اس لیے اس کے مائنڈ میں نیگیٹو باتیں آ چکی ہیں۔ کبھی وہ اپنی بیٹی کی بات نہیں سنتا اور اپنی بیوی کی بات پہ یقین کرتا ہے۔ دوستو، آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، ساتھ میں ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ملیحہ کی والدہ کی فوراً ڈیتھ ہو جاتی ہے، کیونکہ وہاں پہ وہ موہت کو دیکھ لیتی ہے اور موہت اس کی بیٹی کو پروپوز کرتا ہے۔ تبھی وہ یہ سارا کچھ برداشت نہیں کر سکتی، کیونکہ اس نے مشکل سے ہی اپنی بیٹی کی زندگی میں خوشیاں دیکھی گی۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جب روحام واپس آتا ہے تو وہ بہت زیادہ سیڈ ہوتا ہے کہ آنٹی اس دنیا سے چلی گئیں۔ مزید جب ملیحہ ہوتی ہے وہ اس کو سنبھالنے کی کوشش کرتی ہے، اور جب ملیحہ روحام سے کہتی ہے کہ اب مجھے ماضی کی یادوں سے آپ دور لے جائیں، مجھے یہاں پہ نہیں رہنا، تو روحام اس کی بات مان لیتا ہے اور ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ہم یہاں سے دور چلے جائیں گے، جہاں پہ تم اپنی ماں کو یاد کر کے نہ روتی رہو۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو موہد ہوتا ہے وہ ملیحہ کے گھر کے بار بار چکر لگاتا ہے، جبکہ آگے سے اسے دروازہ بند ملتا ہے، کیونکہ ملیحہ تو روحام کے پاس اب چلی جاتی ہے۔ تو تبھی وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ملیحہ کہاں گئی۔ تو تبھی اس کی ماں کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ ڈائن اگین میری بیٹے کی زندگی میں آ گئی ہے، اور اگر یہ سلسلہ نہ رکا تو میں اس کے شوہر کے پاس جاؤں گی اور اس کو ساری بات بتاؤں گی۔ تو اب موہت کی سسٹر کہتی ہے کہ آپ دعا کریں کہ موہت کو یہ نہ پتہ چلے کہ اس کی شادی ہو گئی ہے، ورنہ وہ بہت ہی زیادہ ہنگامہ ڈالے گا اور خود کو نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کے ساتھ کبیر بہت ہی زیادہ برا سلوک کرتا ہے اور اسے بہت ہی زیادہ مارتا ہے۔ جب کہ وہ برداشت کر کر کے تھک جاتی ہے تو وہ واپس اپنے گھر آتی ہے اور کہتی ہے کہ بابا جانی مجھے کبیر نے اپنے گھر سے نکال دیا۔ تو تب اس کا بابا بہت زیادہ غصہ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کبیر کے اگینسٹ بالکل بھی پروپیگنڈا برداشت نہیں کروں گا، اور اگر تم ادھر کبیر کا گھر چھوڑ کے آئی ہو تو میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، اور تم واپس کبیر کے پاس چلی جاؤ، کیونکہ اس کی ماں
पहले ही उसके बाप के कान भर चुकी होती है और कहती है कि ये कबीर तो इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है, जबकि हमारी बेटी ही घर बसाना ही नहीं चाहती, इसलिए उसके माइंड में नेगेटिव बातें आ चुकी हैं। कभी वो अपनी बेटी की बात नहीं सुनता और अपनी बीवी की बात पे यकीन करता है। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसा लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ में हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। मलिहा की वालदा की फौरन डेथ हो जाती है क्योंकि वहाँ पे वो मोहित को देख लेती है और मोहित उसकी बेटी को प्रपोज करता है। तभी वो ये सारा कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकती क्योंकि उसने मुश्किल से ही अपनी बेटी की ज़िंदगी में खुशियाँ देखी। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रोहाम वापस आता है तो वो बहुत ज़्यादा सैड होता है कि आंटी इस दुनिया से चली गई। मज़ीद जब मलिहा होती है वो उसको संभालने की कोशिश करती है और जब मलिहा रोहाम से कहती है कि अब मुझे माजी की यादों से आप दूर ले जाएं, मुझे यहाँ पे नहीं रहना, तो रोहाम उसकी बात मान लेता है और डिसाइड करता है कि हम यहाँ से दूर चले जाएंगे, जहाँ पे तुम अपनी माँ को याद करके ना रोती रहो। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो मोहित होता है वो मलिया के घर के बार बार चक्कर लगाता है, जबकि आगे से उसे दरवाज़ा बंद मिलता है क्योंकि मलिया तो रोहाम के पास अब चली जाती है। तो तभी वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि मलिया कहाँ गई। तो तभी उसकी माँ को जब पता चलता है तो वो कहता है कि ये डाइन अगेन मेरी बेटे की ज़िंदगी में आ गई है और अगर ये सिलसिला ना रुका तो मैं इसके शौहर के पास जाऊँगी और उसको सारी बात बताऊँगी। तो अब मोहित की सिस्टर कहती है कि आप दुआ करें कि मोहित को ये ना पता चले कि उसकी शादी हो गई है, वरना वो बहुत ही ज़्यादा हंगामा डालेगा और ख़ुद को नुकसान भी पहुँचा सकता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि जो सना होती है उसके साथ कबीर बहुत ही ज़्यादा बुरा सलूक करता है और उसे बहुत ही ज़्यादा मारता है। ले जब वो बर्दाश्त कर के थक जाती है तो वो वापस अपने घर आती है और कहती है कि बाबा जानी मुझे कबीर ने अपने घर से निकाल दिया। तो तब उसका बाबा बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है और कहता है कि मैं कबीर के अगेंस्ट बिल्कुल भी प्रोपेगेंडा बर्दाश्त नहीं करूँगा और अगर तुम इधर कबीर का घर छोड़ के आई हो तो मेरे घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है और तुम वापस कबीर के पास चली जाओ, क्योंकि उसकी माँ पहले ही उसके बाप के कान भर चुकी होती है और कहती है कि ये कबीर तो इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है, जबकि हमारी बेटी ही घर बसाना ही नहीं चाहती, इसलिए उसके माइंड में नेगेटिव बातें आ चुकी हैं। कभी वो अपनी बेटी की बात नहीं सुनता और अपनी बीवी की बात पे यकीन करता है। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसा लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ में हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। मलिहा की वालदा की फौरन डेथ हो जाती है क्योंकि वहाँ पे वो मोहित को देख लेती है और मोहित उसकी बेटी को प्रपोज करता है। तभी वो ये सारा कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकती क्योंकि उसने मुश्किल से ही अपनी बेटी की ज़िंदगी में खुशियाँ देखी। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रोहाम वापस आता है तो वो बहुत ज़्यादा सैड होता है कि आंटी इस दुनिया से चली गई। मज़ीद जब मलिहा होती है वो उसको संभालने की कोशिश करती है और जब मलिहा रोहाम से कहती है कि अब मुझे माजी की यादों से आप दूर ले जाएं, मुझे यहाँ पे नहीं रहना, तो रोहाम उसकी बात मान लेता है और डिसाइड करता है कि हम यहाँ से दूर चले जाएंगे, जहाँ पे तुम अपनी माँ को याद करके ना रोती रहो। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो मोहित होता है वो मलिया के घर के बार बार चक्कर लगाता है, जबकि आगे से उसे दरवाज़ा बंद मिलता है क्योंकि मलिया तो रोहाम के पास अब चली जाती है। तो तभी वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि मलिया कहाँ गई। तो तभी उसकी माँ को जब पता चलता है तो वो कहता है कि ये डाइन अगेन मेरी बेटे की ज़िंदगी में आ गई है और अगर ये सिलसिला ना रुका तो मैं इसके शौहर के पास जाऊँगी और उसको सारी बात बताऊँगी। तो अब मोहित की सिस्टर कहती है कि आप दुआ करें कि मोहित को ये ना पता चले कि उसकी शादी हो गई है, वरना वो बहुत ही ज़्यादा हंगामा डालेगा और ख़ुद को नुकसान भी पहुँचा सकता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि जो सना होती है उसके साथ कबीर बहुत ही ज़्यादा बुरा सलूक करता है और उसे बहुत ही ज़्यादा मारता है। ले जब वो बर्दाश्त कर के थक जाती है तो वो वापस अपने घर आती है और कहती है कि बाबा जानी मुझे कबीर ने अपने घर से निकाल दिया। तो तब उसका बाबा बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है और कहता है कि मैं कबीर के अगेंस्ट बिल्कुल भी प्रोपेगेंडा बर्दाश्त नहीं करूँगा और अगर तुम इधर कबीर का घर छोड़ के आई हो तो मेरे घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है और तुम वापस कबीर के पास चली जाओ, क्योंकि उसकी माँ पहले ही उसके बाप के कान भर चुकी होती है और कहती है कि ये कबीर तो इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है, जबकि हमारी बेटी ही घर बसाना ही नहीं चाहती, इसलिए उसके माइंड में नेगेटिव
باتیں آ چکی ہیں، کبھی وہ اپنی بیٹی کی بات نہیں سنتا اور اپنی بیوی کی بات پہ یقین کرتا ہے۔ دوستو آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، ساتھ میں ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ ملیحہ کی والدہ کی فوراً ڈیتھ ہو جاتی ہے کیونکہ وہاں پہ وہ موہت کو دیکھ لیتی ہے اور موہت اس کی بیٹی کو پروپوز کرتا ہے۔ تبھی وہ یہ سارا کچھ برداشت نہیں کر سکتی کیونکہ اس نے مشکل سے ہی اپنی بیٹی کی زندگی میں خوشیاں دیکھے گی۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جب روحام واپس آتا ہے تو وہ بہت زیادہ سیڈ ہوتا ہے کہ آنٹی اس دنیا سے چلی گئیں۔ مزید جب ملیحہ ہوتی ہے وہ اس کو سنبھالنے کی کوشش کرتی ہے اور جب ملیحہ روحام سے کہتی ہے کہ اب مجھے ماضی کی یادوں سے آپ دور لے جائیں، مجھے یہاں پہ نہیں رہنا، تو روحام اس کی بات مان لیتا ہے اور ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ہم یہاں سے دور چلے جائیں گے جہاں پہ تم اپنی ماں کو یاد کر کے نہ روتی رہو۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو موہت ہوتا ہے وہ ملیحہ کے گھر کے بار بار چکر لگاتا ہے جبکہ آگے سے اسے دروازہ بند ملتا ہے کیونکہ ملیحہ تو روحام کے پاس اب چلی جاتی ہے۔ تو تبھی وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ملیحہ کہاں گئی۔ تو تبھی اس کی ماں کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ ڈائن اگین میری بیٹے کی زندگی میں آ گئی ہے اور اگر یہ سلسلہ نہ رکا تو میں اس کے شوہر کے پاس جاؤں گی اور اس کو ساری بات بتاؤں گی۔ تو اب موہت کی سسٹر کہتی ہے کہ آپ دعا کریں کہ موہت کو یہ نہ پتہ چلے کہ اس کی شادی ہو گئی ہے، ورنہ وہ بہت ہی زیادہ ہنگامہ ڈالے گا اور خود کو نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کے ساتھ کبیر بہت ہی زیادہ برا سلوک کرتا ہے اور اسے بہت ہی زیادہ مارتا ہے۔ جب وہ برداشت کر کر کے تھک جاتی ہے تو وہ واپس اپنے گھر آتی ہے اور کہتی ہے کہ بابا جانی مجھے کبیر نے اپنے گھر سے نکال دیا۔ تو تب اس کا بابا بہت زیادہ غصہ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کبیر کے اگینسٹ بالکل بھی پروپیگنڈا برداشت نہیں کروں گا اور اگر تم ادھر کبیر کا گھر چھوڑ کے آئی ہو تو میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے اور تم واپس کبیر کے پاس چلی جاؤ، کیونکہ اس کی ماں پہلے ہی اس کے باپ کے کان بھر چکی ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ کبیر تو اس کا بہت زیادہ خیال رکھتا ہے جبکہ ہماری بیٹی ہی گھر بسانا ہی نہیں چاہتی، اس لیے اس کے مائنڈ میں نیگیٹو باتیں آ چکی ہیں، کبھی وہ اپنی بیٹی کی بات نہیں سنتا اور اپنی بیوی کی بات پہ یقین کرتا ہے۔ دوستو آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، ساتھ میں ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ ملیحہ کی والدہ کی فوراً ڈیتھ ہو جاتی ہے کیونکہ وہاں پہ وہ موہت کو دیکھ لیتی ہے اور موہت اس کی بیٹی کو پروپوز کرتا ہے۔ تبھی وہ یہ سارا کچھ برداشت نہیں کر سکتی کیونکہ اس نے مشکل سے ہی اپنی بیٹی کی زندگی میں خوشیاں دیکھے گی۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جب روحام واپس آتا ہے تو وہ بہت زیادہ سیڈ ہوتا ہے کہ آنٹی اس دنیا سے چلی گئیں۔ مزید جب ملیحہ ہوتی ہے وہ اس کو سنبھالنے کی کوشش کرتی ہے اور جب ملیحہ روحام سے کہتی ہے کہ اب مجھے ماضی کی یادوں سے آپ دور لے جائیں، مجھے یہاں پہ نہیں رہنا، تو روحام اس کی بات مان لیتا ہے اور ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ہم یہاں سے دور چلے جائیں گے جہاں پہ تم اپنی ماں کو یاد کر کے نہ روتی رہو۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو موہت ہوتا ہے وہ ملیحہ کے گھر کے بار بار چکر لگاتا ہے جبکہ آگے سے اسے دروازہ بند ملتا ہے کیونکہ ملیحہ تو روحام کے پاس اب چلی جاتی ہے۔ تو تبھی وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ملیحہ کہاں گئی۔ تو تبھی اس کی ماں کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ ڈائن اگین میری بیٹے کی زندگی میں آ گئی ہے اور اگر یہ سلسلہ نہ رکا تو میں اس کے شوہر کے پاس جاؤں گی اور اس کو ساری بات بتاؤں گی۔ تو اب موہت کی سسٹر کہتی ہے کہ آپ دعا کریں کہ موہت کو یہ نہ پتہ چلے کہ اس کی شادی ہو گئی ہے، ورنہ وہ بہت ہی زیادہ ہنگامہ ڈالے گا اور خود کو نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کے ساتھ کبیر بہت ہی زیادہ برا سلوک کرتا ہے اور اسے بہت ہی زیادہ مارتا ہے۔ جب وہ برداشت کر کر کے تھک جاتی ہے تو وہ واپس اپنے گھر آتی ہے اور کہتی ہے کہ بابا جانی مجھے کبیر نے اپنے گھر سے نکال دیا۔ تو تب اس کا بابا بہت زیادہ غصہ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کبیر کے اگینسٹ بالکل بھی پروپیگنڈا برداشت نہیں کروں گا اور اگر تم ادھر کبیر کا گھر چھوڑ کے آئی ہو تو میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے اور تم واپس کبیر کے پاس چلی جاؤ، کیونکہ اس کی ماں پہلے ہی اس کے باپ کے کان بھر چکی ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ کبیر تو اس کا بہت زیادہ خیال رکھتا ہے جبکہ ہماری بیٹی ہی گھر بسانا ہی نہیں چاہتی، اس لیے اس کے مائنڈ میں نیگیٹو باتیں آ چکی ہیں، کبھی وہ اپنی بیٹی کی بات نہیں سنتا اور اپنی بیوی کی بات پہ یقین کرتا ہے۔ دوستو آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، ساتھ میں ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔
मलिहा की वालदा की फौरन डेथ हो जाती है क्योंकि वहाँ पे वो मोहित को देख लेती है और मोहित उसकी बेटी को प्रपोज करता है। तभी वो ये सारा कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकती क्योंकि उसने मुश्किल से ही अपनी बेटी की ज़िंदगी में खुशियाँ देखी। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रोहाम वापस आता है तो वो बहुत ज़्यादा सैड होता है कि आंटी इस दुनिया से चली गई। मज़ीद जब मलिहा होती है वो उसको संभालने की कोशिश करती है और जब मलिहा रोहाम से कहती है कि अब मुझे माज़ी की यादों से आप दूर ले जाएँ, मुझे यहाँ पे नहीं रहना, तो रोहाम उसकी बात मान लेता है और डिसाइड करता है कि हम यहाँ से दूर चले जाएँगे, जहाँ पे तुम अपनी माँ को याद करके ना रोती रहो। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो मोहित होता है वो मलिया के घर के बार-बार चक्कर लगाता है, जबकि आगे से उसे दरवाज़ा बंद मिलता है क्योंकि मलिया तो रोहाम के पास अब चली जाती है। तो तभी वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि मलिहा कहाँ गई? तो तभी उसकी माँ को जब पता चलता है तो वो कहता है कि ये डाइन अगेन मेरी बेटे की ज़िंदगी में आ गई है और अगर ये सिलसिला ना रुका तो मैं इसके शौहर के पास जाऊँगी और उसको सारी बात बताऊँगी। तो अब मोहित की सिस्टर कहती है कि आप दुआ करें कि मोहित को ये ना पता चले कि उसकी शादी हो गई है, वरना वो बहुत ही ज़्यादा हंगामा डालेगा और ख़ुद को नुकसान भी पहुँचा सकता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि जो सना होती है उसके साथ कबीर बहुत ही ज़्यादा बुरा सलूक करता है और उसे बहुत ही ज़्यादा मारता है। ले जब वो बर्दाश्त कर के थक जाती है तो वो वापस अपने घर आती है और कहती है कि बाबा जानी मुझे कबीर ने अपने घर से निकाल दिया। तो तब उसका बाबा बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है और कहता है कि मैं कबीर के अगेंस्ट बिल्कुल भी प्रोपेगेंडा बर्दाश्त नहीं करूँगा और अगर तुम इधर कबीर का घर छोड़ के आई हो तो मेरे घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है और तुम वापस कबीर के पास चली जाओ, क्योंकि उसकी माँ पहले ही उसके बाप के कान भर चुकी होती है और कहती है कि ये कबीर तो इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है, जबकि हमारी बेटी ही घर बसाना ही नहीं चाहती, इसलिए उसके माइंड में नेगेटिव बातें आ चुकी हैं। कभी वो अपनी बेटी की बात नहीं सुनता और अपनी बीवी की बात पे यकीन करता है। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसा लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ में हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मलिहा की वालदा की फौरन डेथ हो जाती है क्योंकि वहाँ पे वो मोहित को देख लेती है और मोहित उसकी बेटी को प्रपोज करता है। तभी वो ये सारा कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकती क्योंकि उसने मुश्किल से ही अपनी बेटी की ज़िंदगी में खुशियाँ देखी। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रोहाम वापस आता है तो वो बहुत ज़्यादा सैड होता है कि आंटी इस दुनिया से चली गई। मज़ीद जब मलिहा होती है वो उसको संभालने की कोशिश करती है और जब मलिहा रोहाम से कहती है कि अब मुझे माज़ी की यादों से आप दूर ले जाएं, मुझे यहाँ पे नहीं रहना, तो रोहाम उसकी बात मान लेता है और डिसाइड करता है कि हम यहाँ से दूर चले जाएंगे, जहाँ पे तुम अपनी माँ को याद करके ना रोती रहो। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो मोहित होता है वो मलिया के घर के बार-बार चक्कर लगाता है, जबकि आगे से उसे दरवाज़ा बंद मिलता है क्योंकि मलिया तो रोहाम के पास अब चली जाती है। तो तभी वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि मलिहा कहाँ गई? तो तभी उसकी माँ को जब पता चलता है तो वो कहता है कि ये डाइन अगेन मेरी बेटे की ज़िंदगी में आ गई है और अगर ये सिलसिला ना रुका तो मैं इसके शौहर के पास जाऊँगी और उसको सारी बात बताऊँगी। तो अब मोहित की सिस्टर कहती है कि आप दुआ करें कि मोहित को ये ना पता चले कि उसकी शादी हो गई है, वरना वो बहुत ही ज़्यादा हंगामा डालेगा और ख़ुद को नुकसान भी पहुँचा सकता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि जो सना होती है उसके साथ कबीर बहुत ही ज़्यादा बुरा सलूक करता है और उसे बहुत ही ज़्यादा मारता है। ले जब वो बर्दाश्त कर के थक जाती है तो वो वापस अपने घर आती है और कहती है कि बाबा जानी मुझे कबीर ने अपने घर से निकाल दिया। तो तब उसका बाबा बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है और कहता है कि मैं कबीर के अगेंस्ट बिल्कुल भी प्रोपेगेंडा बर्दाश्त नहीं करूँगा और अगर तुम इधर कबीर का घर छोड़ के आई हो तो मेरे घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है और तुम वापस कबीर के पास चली जाओ, क्योंकि उसकी माँ पहले ही उसके बाप के कान भर चुकी होती है और कहती है कि ये कबीर तो इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है, जबकि हमारी बेटी ही घर बसाना ही नहीं चाहती, इसलिए उसके माइंड में नेगेटिव बातें आ चुकी हैं। कभी वो अपनी बेटी की बात नहीं सुनता और अपनी बीवी की बात पे यकीन करता है। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसा लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ में हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।
मलिहा की वालदा की फौरन डेथ हो जाती है क्योंकि वहाँ पे वो मोहित को देख लेती है और मोहित उसकी बेटी को प्रपोज करता है। तभी वो ये सारा कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकती क्योंकि उसने मुश्किल से ही अपनी बेटी की ज़िंदगी में खुशियाँ देखी। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रोहाम वापस आता है तो वो बहुत ज़्यादा सैड होता है कि आंटी इस दुनिया से चली गई। मज़ीद जब मलिहा होती है वो उसको संभालने की कोशिश करती है और जब मलिहा रोहाम से कहती है कि अब मुझे माज़ी की यादों से आप दूर ले जाएं, मुझे यहाँ पे नहीं रहना, तो रोहाम उसकी बात मान लेता है और डिसाइड करता है कि हम यहाँ से दूर चले जाएंगे, जहाँ पे तुम अपनी माँ को याद करके ना रोती रहो। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो मोहित होता है वो मलिया के घर के बार बार चक्कर लगाता है, जबकि आगे से उसे दरवाजा बंद मिलता है क्योंकि मलिया तो रोहाम के पास अब चली जाती है। तो तभी वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है कि मलिया कहाँ गई। तो तभी उसकी माँ को जब पता चलता है तो वो कहता है कि ये डाइन अगेन मेरी बेटे की ज़िंदगी में आ गई है और अगर ये सिलसिला ना रुका तो मैं इसके शौहर के पास जाऊँगी और उसको सारी बात बताऊँगी। तो अब मोहित की सिस्टर कहती है कि आप दुआ करें कि मोहित को ये ना पता चले कि उसकी शादी हो गई है, वरना वो बहुत ही ज़्यादा हंगामा डालेगा और ख़ुद को नुकसान भी पहुँचा सकता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि जो सना होती है उसके साथ कबीर बहुत ही ज़्यादा बुरा सलूक करता है और उसे बहुत ही ज़्यादा मारता है। ले जब वो बर्दाश्त कर के थक जाती है तो वो वापस अपने घर आती है और कहती है कि बाबा जानी मुझे कबीर ने अपने घर से निकाल दिया। तो तब उसका बाबा बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है और कहता है कि मैं कबीर के अगेंस्ट बिल्कुल भी प्रोपेगेंडा बर्दाश्त नहीं करूँगा और अगर तुम इधर कबीर का घर छोड़ के आई हो तो मेरे घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है और तुम वापस कबीर के पास चली जाओ, क्योंकि उसकी माँ पहले ही उसके बाप के कान भर चुकी होती है और कहती है कि ये कबीर तो इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है, जबकि हमारी बेटी ही घर बसाना ही नहीं चाहती। इसलिए उसके माइंड में नेगेटिव बातें आ चुकी हैं। कभी वो अपनी बेटी की बात नहीं सुनता और अपनी बीवी की बात पे यकीन करता है। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसा लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ में हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मलिहा की वालदा की फौरन डेथ हो जाती है क्योंकि वहाँ पे वो मोहित को देख लेती है और मोहित उसकी बेटी को प्रपोज करता है। तभी वो ये सारा कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकती क्योंकि उसने मुश्किल से ही अपनी बेटी की ज़िंदगी में खुशियाँ देखी। मज़ीद आप देखेंगे कि जब रोहाम वापस आता है तो वो बहुत ज़्यादा सैड होता है कि आंटी इस दुनिया से चली गई। मज़ीद जब मलिहा होती है वो उसको संभालने की कोशिश करती है और जब मलिहा रोहाम से कहती है कि अब मुझे माज़ी की यादों से आप दूर ले जाएं, मुझे यहाँ पे नहीं रहना, तो रोहाम उसकी बात मान लेता है और डिसाइड करता है कि हम यहाँ से दूर चले जाएंगे, जहाँ पे तुम अपनी माँ को याद करके ना रोती रहो। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो मोहित होता है वो मलिया के घर के बार बार चक्कर लगाता है, जबकि आगे से उसे दरवाजा बंद मिलता है क्योंकि मलिया तो रोहाम के पास अब चली जाती है। तो तभी वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है कि मलिया कहाँ गई। तो तभी उसकी माँ को जब पता चलता है तो वो कहता है कि ये डाइन अगेन मेरी बेटे की ज़िंदगी में आ गई है और अगर ये सिलसिला ना रुका तो मैं इसके शौहर के पास जाऊँगी और उसको सारी बात बताऊँगी। तो अब मोहित की सिस्टर कहती है कि आप दुआ करें कि मोहित को ये ना पता चले कि उसकी शादी हो गई है, वरना वो बहुत ही ज़्यादा हंगामा डालेगा और ख़ुद को नुकसान भी पहुँचा सकता है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि जो सना होती है उसके साथ कबीर बहुत ही ज़्यादा बुरा सलूक करता है और उसे बहुत ही ज़्यादा मारता है। ले जब ये